अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूँ आप सब अल्लाह ताला के इज़्ज़ो अमान में होंगे। मैं जानता हूँ कि आप इस वीडियो को सोने से पहले सुनते हैं ताकि आपको अच्छी सी नींद आ सके। सो बिफ़ोर दैट हमारी इस वीडियो को लाइक करें और सब्सक्राइब करें, और हमें ये भी बताइएगा कि आप कहाँ से और किस वक्त ये वीडियो सुन रहे हैं। नाउ गेट कंफर्टेबल एंड रिलैक्स। लक्ष्मी डिग्री कॉलेज के स्टाफ रूम से अचानक चीखों का शोर हुआ और पूरा कॉलेज सहम गया। वीकेंड के बाद मामूल के मुताबिक कॉलेज पीर को खुला स्टूडेंट्स और स्टाफ सुबह सवेरे आने लगे। हर चीज़ मामूल के मुताबिक थी कि जब मिस शीला ने अपना सामान रखने के लिए अलमारी खोली तो वो चीखें मारती हुई पीछे हटी और गिर कर बेहोश हो गई। आनन फानन स्टाफ रूम में जो मौजूद दीगर असातिज़ा मिस शीला की तरफ लपके और उनको संभालने की कोशिश की, लेकिन जैसे जैसे उनकी नज़र अलमारी के अंदर जाती सबकी चीखें निकल रही थीं और दो चार और हालतें गैर होने पर वहीं ढेर हो चुके थे। पूरे कॉलेज में बोलचाल सा आ गया था। कुछ टीचर उल्टियाँ करते स्टाफ रूम से बाहर भाग खड़े हुए और कमज़ोर दिल चकरा कर वहीं दरवाजे में गिर गए। प्रिंसिपल ख़बर मिलते ही तकरीबन भागता हुआ स्टाफ रूम में आया और वहाँ का मंजर देखकर बड़ी मुश्किल से ख़ुद को संभाला और पुलिस को कॉल की। एक इंस्पेक्टर और चंद एहलकार मौके पर पहुँच चुके थे। उन्होंने आते ही स्टाफ रूम खाली करवा लिया और स्टाफ रूम को चारों तरफ से सील कर दिया। बजाते खुद इंस्पेक्टर तक ये मंजर देखकर सहमा हुआ था और उसके माथे पर पसीने और चेहरे पर परेशानी के आसार नुमायां थे। मंजर क्या था? एक इंसानी लाश थी। एक इंसानी लाश थी जिसे किसी वजनी चीज़ के नीचे देकर हड्डियाँ, खोपड़ी, सब कुछ गोश्त और हत्ता कि उसके पहने हुए कपड़ों समेत बराबर कर दिया गया था, और वो एक इंसानी काल और कपड़ों में पे कंबल की शक्ल इख्तियार कर गई थी और उसे कंबल ही की तरह रोल के कुटड़ी सी बनाकर अलमारी में रख दिया गया था। लाश एक दो रोज़ पुरानी लग रही थी क्योंकि वहाँ कीड़ों का ढेर उस पर जमा था और चूंटियाँ और मकोड़े लाइन दर लाइन उसको खाने और ले जाने में मसरूफ़ थे। लेकिन परेशान कुन वजह ये थी कि फ़र्श पर तो दूर गेट से स्टाफ रूम तक आने जाने वाले रास्ते में दूर दूर तक भी खून का एक भी कतरा और न ही कोई कत्ल का निशान था। और सुबह जब कॉलेज खोला गया तो स्टाफ रूम समेत सारे दरवाजे ताला बंद थे। इसके साथ साथ लाश की हालत देखकर यूँ लगता था जैसे खून का एक एक कतरा उसमें से निचोड़ लिया हो। इसके बाद किसी रोड रूलर के नीचे देकर इसको प्रेस करके इंसानी जिस्म का कंबल बनाकर ये कंबल नुमा लाश गोल करके यहाँ रख दी गई हो। सवाल ये पैदा होता था कि फिर बंद दरवाज़ों में से किसी एक का भी ताला तोड़े बगैर और अलमारी का ताला भी तोड़े बगैर लाश अलमारी में कैसे पहुँची, और अगर पहुँची तो दरवाजे के बाहर मौजूद चौकीदार और कॉलेज में मौजूद दीगर मुलाजमीन को क्यों न पता चल सका। ये 90 की दिहाई थी तो सिक्योरिटी कैमरों का तो उस वक़्त तसव्वुर भी नहीं था कि कोई सुराग मिल सकता। और स्टाफ रूम के अंदर सब कुछ हो गया तो लाश का खून क्यों नहीं बहा और उसका कत्ल करते वक़्त कोई तोड़ फोड़ के आसार भी नज़र नहीं आए। सफाई वाले अमले और बहुत सवेरे आने वाले असातिज़ा ने भी ये बताया कि जुम्मे के दिन स्टाफ रूम में छोटी सी पार्टी हुई। खाने के टुकड़े और उस दिन ज़मीन पर चाय का कप गिरने से जो निशान पड़ा था वो अभी तक मौजूद है। और उससे पहले कि सफाई वाला अमला सफाई शुरू करता, मिस शीला ने ये खौफनाक मंजर देख लिया। पुलिस ने अब कोई सुराग न मिलने पर कॉलेज बंद करवा दिया और पूरी कॉलेज की बड़ी तफसील के साथ तलाशी ले ली गई और उस वक़्त के जदीद तकाज़ों से जांच पड़ताल की गई। लेकिन कत्ल यहाँ हुआ या बाहर हुआ और कातिल कहाँ से आया कहाँ गया, कोई इसका सुराग न लगा सका, माँ सिवाय लाश की शनाख्त के जो उसकी कमीज़ में मौजूद बटुए से हो गई। ये बदकिस्मत पंडित कृष्णा की लाश थी जो उसी कॉलेज में हिंदी पढ़ाते थे और जुम्मा के रोज़ कॉलेज आए थे और उस छोटी सी पार्टी में भी शरीक हुए। लेकिन उसके बाद वो कहाँ गए, ये सब कब हुआ, किसी को कुछ पता नहीं था। बस एक बात सामने आई कि पंडित जी ने अपना स्कूटर देकर चौकीदार को अपने घर भेजा
کہ اسکوٹر وہاں چھوڑ کر ان کو پیغام دیا ہے کہ پنڈت جی کسی پوجا میں شرکت کرنے کشمیر جا رہے ہیں اور پیر کے روز وہیں سے سیدھا کالج آ جائیں گے۔ چوکیدار کے مطابق پنڈت کے گھر سے ہو کر آنے میں اسے تقریباً 1.5 گھنٹہ لگا ہوگا۔ اس نے راستے میں چائے پی اور کھانا بھی کھایا۔ اس کے بعد وہ کالج آیا، ایک ایک کر کے کمرے چیک کیے اور تالا لگا کر باہر اپنے کمرے میں آ گیا۔ اس کے بعد کالج کی عمارت پر 2 دن تالا پڑا رہا، نہ کوئی آیا نہ گیا۔ پولیس نے اپنا ہر حربہ آزمایا لیکن کوئی بھی شخص اپنے بیان سے اوپر نیچے نہیں ہوا۔ سب کا بیان جوں کا تو آ رہا تھا۔ انہی چکروں میں ہفتہ بھر گزر گیا۔ کالج کے ساتھ ساتھ پورے شہر میں بھی اس لرزہ خیز اور ہولناک قتل کی دہشت طاری تھی۔ تنگ آ کر کالج کی سیل کی گئی عمارت کھود دی گئی اور کالج پھر سے چالو ہو گیا۔ کچھ دن حاضری اوپر نیچے ہوئی، پھر سب کچھ معمول پر آ گیا۔ لیکن اس واقعے کے بعد کالج کی ایک لڑکی سلونی کے اندر اس کی دوست ریشمی نے کافی بدلاؤ دیکھا، اور یہ بدلاؤ سلونی کو کافی پراسرار اور مشکوک بنا رہا تھا۔ سلونی اپنے ماں باپ کی اکلوتی اولاد تھی اور فرسٹ ایئر میں اسی سال کالج آئی تھی۔ یہیں آ کر اس کی دوستی ریشمی سے ہوئی، لیکن اس لرزہ خیز واردات کے بعد سے سلونی نے مسکرانا یکسر چھوڑ دیا اور اس کے ہونٹوں پر ہلکی سی سیاہی اتر آئی جو پہلے گلاب جیسے گلابی ہوتے تھے، اور اس کی سلیٹی مائل سرمئی آنکھوں میں ہلکی سی زرد لکیر نمودار ہونے لگی تھی۔ کیونکہ سلونی کی شخصیت پہلے بھی بہت دلکش اور دل کو مول لینے والی تھی۔ اس کے نیم گنگریالے بال کسی بل کاتے پہاڑی رستہ کے اتار چڑھاؤ والی پتلی کمر پر کسی ملکہ کی کبا کی طرح پہنے ہوتے ہیں۔ سلونی رنگت سے بہت سرخ و سفید تو نہیں تھی، لیکن پلاٹینیم جیسی چمکتی دمکتی روشن چہرے کے ساتھ ان کی کوہان جیسا سینہ لیے پورے کالج میں منفرد نظر آتی تھی۔ لڑکیاں اس پر رش کرتے نہیں تکتی تھیں اور لڑکے سارے کے سارے اس پر مرے جا رہے تھے۔ اب اسی روشن چہرے والی سلونی کی آنکھوں کے گرد بھی ہلکی سی سیاہی اتر آئی تھی، لیکن جو سب سے قابل ذکر بات تھی وہ جہاں ہینڈسم لڑکا دیکھتی کسی بھوکی شیرنی کی طرح اس کو ہوس زدہ نظروں سے گورنے لگتی کہ اچھے خاصے لڑکے بھی گھبرانے لگ جاتے تھے۔ ریشمی کے لیے سلونی کا یہ انداز بالکل نیا تھا اور وہ اس سب سے کافی پریشان تھی۔ اس بدلاؤ کی وجہ سے ریشمی اور سلونی آہستہ آہستہ دور ہونے لگی اور سلونی نے بھی اس سب پر کوئی خاص توجہ نہیں دی۔ پنڈت کرشنا کی ہولناک موت کے بعد پورا شہر اس وقت لرز کر رہ گیا جب شہر کے مشہور بدماش کالیاں کی لاش اسی حالت میں اس کی گاڑی کی پچھلی سیٹ سے برآمد ہوئی۔ وہاں بھی نہ کوئی سراغ ملا اور نہ کوئی خون کا قطرہ، نہ توڑ پھوڑ، صرف اور صرف ہڈیاں کوپڑی پھسی ہوئی تہدار کمبل کی طرح گول کی گئی لاش تھی۔ اب تو پولیس اور دیگر قانون کے کارندے بھی دہشت زدہ تھے اور حیران و پریشان بھی تھے۔ اس رونگٹے کھڑے کر دینے والے دوسرے قتل نے شہر کے ساتھ ساتھ ملک میں بھی ہلچل مچا دی، لیکن چونکہ اس زمانے میں ذرائع ابلاغ اتنے جدید نہیں تھے اور معاملہ ایک دفعہ پھر دب سا گیا۔ ایک طرف دردناک صفاقانہ قتل ہو رہے تھے تو دوسری طرف سلونی کے حسن اور شباب کے چرچے کالج سے نکل کر شہر کی گلیوں میں بھی ہونے لگے۔